शफी जान साहब, आज फिर इस्लामाबाद लहू लहान हो गया, मासूम जानें दहशत गर्दी की भीड़ चढ़ गई। आप इस वाक़े को किस नज़र से देखते हैं? सबसे पहले आपका शुक्रिया। इन जैसे वाक़यात की जितनी मज़म्मत की जाए कम है। इस्लामाबाद कैपिटल है, ये बहुत बड़ी न्यूज़ पूरी दुनिया में जाएगी। और जिस तरीके से वहाँ पे हमला करवाया गया और मासूम लोगों की शहादती हुई, क्या कसूर था उन लोगों का जो नमाज़ पढ़ रहे थे। आपने विजुअल्स देखे होंगे, बड़े दर्दनाक विजुअल्स है। अब पुलिस को भी एक्टिव होना पड़ेगा। इस्लामाबाद की सिक्योरिटी उस तरह की नहीं है जिस तरह की होनी चाहिए थी। अभी जब मैं आ रहा था तो रास्ते में कई नाके लगी हुए हैं, लेकिन इन नाकों से होके यहाँ तक पहुँचना ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। मोहसिन नकवी साहब को आगे आना चाहिए, या किसी पुलिस आईजी वगैरह को आगे आनी चाहिए, मुकम्मल ब्रीफिंग कौम को देनी चाहिए और इसकी ज़िम्मेदारी भी कबूल करनी चाहिए कि ये कोलैप्स हुआ है सिक्योरिटी का। मतलब अब जदीद आलात पूरी दुनिया में आ चुके हैं, वो नस्ब होने चाहिए क्योंकि ये कैपिटल है और कैपिटल में जो कैपिटल होता है उसको उसी तरह ही महफूज बनाया जा सके जो इसका हक है। तो जितने भी मुज़म्मत वज़ीर दिफ़ा ने अभी बयान दिया है, उनका कहना है कि ये बिल्कुल हिंदुस्तान की जो स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दी है, उनके जो फितनतुल ख़वारिज और फितनतुल हिंदुस्तान का जो गठजोड़ है, ये इन्होंने टारगेट किया है। क्योंकि जब हमने उन्हें जंग में शिकस्त दी थी भारत को, तो भारत ने प्रॉक्सीज में बढ़ा दिया। हम इसका बड़ा सख्त जवाब देंगे। देखिए, इंडिया का फंड रेज जिसने भी किया है उसको एक्सपोज करना चाहिए और ये हमारा सिक्योरिटी कोलैप्स है, इसके पीछे ख्वाजा आसिफ चुप नहीं सकते। इस बयान के पीछे इंडिया फंड है, उसको एक्सपोज करें, उसको आलमी मीडिया पे लेके जाएं, सबूतों को लेके जाएं और सख्त से सख्त रवैया अपनाना चाहिए। दहशत गर्दी पाकिस्तान के जिस हिस्से में भी हो, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा हो, फेडरल कैपिटल में हो या बलूचिस्तान में हो, पंजाब में हो, वो काबिल कबूल नहीं है। उसकी जितनी मज़म्मत की जाए कम है। अब हमें दोबारा सबको सर जोड़ के बैठना पड़ेगा और एक नेशनल सिक्योरिटी की जो बात हम कर रहे हैं, नेशनल पॉलिसी की, अब उसकी ज़रूरत है। फेडरल हुकूमत को बैठना चाहिए, सूबाई हुकूमत को बैठना चाहिए, सिक्योरिटी एजेंसीज को बैठना चाहिए और मिल के जो हमारे जो एक्सटर्नल जो खदशात हैं उनके ख़िलाफ़ एक स्ट्रॉन्ग रिएक्शन भी देना चाहिए, एक अच्छी पॉलिसी भी लेके आनी चाहिए। शफी जान साहब, ये जो दहशत गर्द आया था, जो भी इब्तदाई रिपोर्ट्स आई हैं, इसने अफ़गानिस्तान से कह रहे हैं कि सिक्योरिटीज़ रह के उन्होंने वहाँ से ट्रेनिंग ली है और खैबर पख्तूनख्वा में अभी भी दहशत गर्दी के जो गढ़ वो मराकज़ मौजूद हैं और वहाँ पे आपका इख्तलाफ है। जब फ़ौज वहाँ ऑपरेशन की बात करती है तो पख्तूनख्वा हुकूमत उस पर डिवाइडेड है ज़हनी तौर पर, कोई सोच का। देखिए, दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ तो सब हैं, हम भी हैं, पाक फ़ौज भी है, फेडरल हुकूमत भी है, आप भी हैं, आप भी होंगे, मैं भी हूँ। लेकिन जो पॉलिसी है हमें उस पर ख़दशात हैं। देखिए, 20 साल से वहाँ पे मिलिट्री ऑपरेशन हो रहा है, तो मिलिट्री ऑपरेशन जहाँ 20 साल से हो रहा है, तो अगर ये समझते हैं कि कामयाब है ये पॉलिसी, तो वहाँ पे अमन क्यों नहीं आ रहा, वहाँ दहशतगर्दी क्यों बढ़ रही है, दहशतगर्द दोबारा क्यों आ रहे हैं। तो हमारे तो मेन जो हमारा स्टांस है वो यही है कि मिलिट्री ऑपरेशन इस चीज़ का हल नहीं है। आपको तमाम लोगों को, जो स्टेक होल्डर्स हैं, उनको ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा। वहाँ के हमारे कबायली अमीदीन हैं, वहाँ के हमारे मुअज़्ज़िज़ीन हैं, सियासी रहनुमा हैं, सियासी जमातें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वहाँ हुकूमत है, वज़ीर आला साहब वहाँ बैठे हुए हैं। इन तमाम लोगों को आपने ऑन बोर्ड लेके एक नेशनल पॉलिसी बनानी होगी और नेशनल पॉलिसी में एक TUR सेट करने होंगे और एक ही दफ़ा इस दहशत गर्दी के नासूर से छुटकारा हासिल करना पड़ेगा। इस तरह नहीं हो सकता कि एक आता है ऑपरेशन करता है, दूसरा फिर इनको आबाद करता है, तीसरा फिर ऑपरेशन करता है। आपने देखा होगा भी तिरा का जो वाक़या हुआ है उस पर तो सूबाई हुकूमत कह रही थी इनको कि हम किसी ऑपरेशन को नहीं मानते, इसके बावजूद इन्होंने ऑपरेशन को वहाँ पे इम्पोज कर दिया हमारे ऊपर, फिर ख़ुद ही 5 दिनों बाद बैक ऑफ कर गए। तो इस पॉलिसी की अब जो है इस पे सोचना पड़ेगा। इस तरह नहीं हो सकता कि आप दहशतगर्दी की आड़ में अपनी सियासी अज़ाइम हासिल करना चाहते हैं। दहशतगर्दी का कोई मज़हब नहीं होता, दहशतगर्दी का कोई दीन नहीं होता। दहशतगर्दी जहाँ भी होगी उसकी मज़म्मत भी करनी होगी और हमारी जो नीयत है, जो अज़ाइम है, वो दहशतगर्द ख़त्म करने की होनी चाहिए, ना कि किसी सियासी अज़ाइम होने चाहिए या सियासी तौर पर तहरीक इंसाफ को नुकसान देना चाहिए या वहाँ के अब्बाई हल्का जो सोहेल अफरीदी साहब का बनता था उनको ये सियासी डेंट देना चाहते थे। जब ये समझ बैठे कि वहाँ पर कोई मिसहैप नहीं हुआ, वहाँ पर सूबाई हुकूमत ने आगे बढ़ के फैसिलिटेशन की है, लोगों को महफूज मकामात तक मुंतकिल किया है। बर्फ़बारी में जो लोग फंसे थे, सख्त मौसम था, शदीद तरीन बर्फबारी थी, हम इनको कह रहे थे कि ये मौसम नहीं है यहाँ पे किसी भी किस्म की कार्रवाई करने का। क्या आपने बर्फ़ के ख़िलाफ़ ऑपरेशन करना है?
سارے لوگ تو آپ نے دیکھ لیے ہوں گے، ویژولز دیکھ لیے ہوں گے کہ برف باری میں کیسے لوگ نکل رہے تھے، کتنی تکلیف دہ بات تھی. انہوں نے تو اپنی طرف سے تیرا کے لوگوں کو موت کے منہ میں دھکیل دیا تھا، لیکن یہ تو اللہ کا کرم ہوا کہ وہاں کوئی مسائب نہیں ہوا. وہاں ہماری ایڈمنسٹریشن 24/7 کھڑی تھی، وزیر اعلیٰ صاحب خود مانیٹر کر رہے تھے، کیبنٹ کو وہاں انہوں نے بھیجا ہوا تھا. میں خود وہاں پہ گیا ہوں، میں نے خود لوگوں کو ریسکیو کیا 1122 کے ساتھ مل کے. یہ ساری چیزیں سب کے سامنے ہیں. پھر ان کا جو رویہ تھا کہ یہ فلور پہ کھڑے ہوتے تھے کہ آپریشن ہوگا، طلال صاحب کی بات کر رہا ہوں. پھر خواجہ آصف صاحب خود فلور پہ کہتے تھے کہ آپریشن ہم کریں، ہم تو کریں گے. DGI/SPR کی سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے ہے، وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ پہلے بھی ہم آپریشن کر رہے ہیں، ابھی بھی کریں گے، یہ مانے یا نہ مانے. پھر 5 دن بعد اسی آپریشن سے یہ پیچھے ہٹ گئے. تو یہ اگر آپ یہ چاہتے تھے کہ ڈسپلیسمنٹ نہ ہو، آپ آپریشن کے حق میں نہیں تھے. جب ڈسپلیسمنٹ ہو رہی تھی تو آپ پہلے دن آ جاتے، پریس کانفرنس کر لیتے کہ بھائی یہ کون ڈسپلیسمنٹ کر رہا ہے، ہم تو وہاں پہ آپریشن نہیں کر رہے، یا ڈسپلیسمنٹ جبری ڈسپلیسمنٹ ہم نہیں کر رہے. انہوں نے 5 دن انتظار کیا، مسحب کا انتظار کیا تاکہ اس کو تحریک انصاف کے کھاتے میں ڈالا جائے. اللہ کا شکر ہوا کہ کوئی مسحب وہاں پہ کریٹ نہیں ہوا. تو یہ بیانیے کی جنگ دی جو تحریک انصاف ان سے جیت گئی، اور یہ اپنی ہی بیانی سے پیچھے ہٹ گئے. اچھا، اب سیاسی حوالے سے آپ سے بات کرنا چاہوں گا. 8 فروری کو آپ نے احتجاج کی کال دے رکھی ہے ملک بھر میں، اور پختونخوا میں جلسہ بھی PTI کر رہی ہے. جب ملک میں اس طرح کے حالات ہیں، آپ نے دیکھا کہ بلوچستان میں دہشت گردی کے واقعات ہوئے، پھر پختونخوا میں بھی آج دہشت گرد مارے گئے 24، اور وہاں بھی دہشت گردی آج اسلام آباد میں ہو گیا. تو ان حالات میں کس طرح آپ احتجاج کر سکیں گے، جبکہ دہشت گردی کے وقت ایسے لگ رہا ہے جہاں کوئی مجمع ہوگا، جہاں لوگ اکٹھے ہوں گے، مساجد بھی محفوظ نہیں ہیں، تو کیسے کر سکیں گے آپ؟ دیکھیں 8 فروری جو ہے محمود خان اچکزئی صاحب کی کال ہے، اس کو تحریک انصاف بیک کرے گی. ہمارا ماننا ہے کہ 8 فروری 2024 کو جس طریقے سے مینڈیٹ لوٹا گیا، جس طریقے سے لوگوں کا ووٹ لوٹا گیا، جو ووٹ کے ذریعے ایک انتخاب ہوتا ہے اس کو سبوتاج کیا گیا، تو اس کو 2 سال پورے ہو رہے ہیں اس ناجائز حکومت کو. تو انہوں نے پہیہ جام اور شٹر ڈاؤن کی کال دی ہوئی ہے. پاکستان کے ہر حلقے میں، ہر ضلع میں، ہر صوبے میں شٹر ڈاؤن ہوگا، پہیہ جام ہوگا اور ریلیز ہوگی، اور لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے. 2 سال ہو گئے اس حکومت کو، کون سی کامیابی ان کو ملی ہے؟ اکنامک کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، ایکسپورٹس اپنی دیکھ لیں، GDP دیکھ لیں، سینسیٹیو پرائز انڈیکیٹر دیکھ لیں، 50% چیزوں کی پرائسز بڑھ چکی ہیں. عام بندہ جو ہے اس کی قوت خرید ختم ہو چکی ہے، تو لوگوں سے جینے کا حق چھین رہے ہیں. اور انٹرنیشنلی اگر آپ دیکھ لیں کہ ہم نے انڈیا کے خلاف کتنی بڑی کامیابی حاصل کی، اس کامیابی کو لے کے ہم کیا کچھ نہیں کر سکتے تھے انٹرنیشنلی، اپنا امیج بہتر بنا سکتے تھے. 38 دورے شہباز شریف نے باہر کی کیے، $1 وہ نہیں لے کے آئے، کوئی آپ پہ اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے، کوئی انویسٹمنٹ یہاں پہ آ نہیں رہی. تو یہ نیشنلی بھی اور انٹرنیشنلی بھی باعث شرمندگی ہیں. ان سے جتنا جلدی چھٹکارا حاصل کیا جائے پاکستان کے لیے اتنا ہی بہتر ہے. ابھی آپ نے خود کہا ہے کہ ہم نے جنگ جیتی، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آئے روز جس طرح دورے وزیر اعظم پاکستان نے کیے ہیں، تو غیر ملکی سربراہان تو آئے روز دورے کر رہے ہیں. غیر ملکی میڈیا خبریں دے رہا ہے کہ دفاعی جو پاکستان کا ساز و سامان ہے، طیارے ہیں، وہ تو پوری دنیا کے ممالک خریدنے کے خواہش مند ہیں. بڑی سمپل ایکویژن ہے. 38 دورے انہوں نے کیے، 38 کتنی انویسٹمنٹ وہ لے کے آئے؟ $1 نہیں لے کے آئے، $1 سنگل ڈالر. ہم کسی میں کہہ رہا ہوں انٹرنیشنل میڈیا کہہ رہا ہے اربوں ڈالر کے دفاعی مادے. میڈیا کے کہنے سے کیا ہوگا؟ آپ آن گراؤنڈ پہ فگرز پہ بات کریں نا. ہم کسی مانگنے والے کو بھی بھیج دیتے نا، کچھ نہ کچھ لے آتا. 38 دورے ایک بندہ کرے، ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہو، پرائم منسٹر، اور ہم مانے نہ مانے وہ ایک منصب پہ بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ لوگوں کو بھی پتا ہے کہ اس نے مینڈیٹ چرایا ہوا ہے. اس کا مینڈیٹ نہیں ہے، اس کو بھرتی کیا گیا ہے، اس کو بٹایا گیا، یہ ڈمی ہے، فیصلے کہیں اور سے ہو رہے ہیں. 38 دوروں سے $1 کوئی ثابت کرے کہ وہ لے کے آیا ہو. جتنے انہیں دوروں پہ خرچہ کیا ہے وہ بھی اس نے اتنی انویسٹمنٹ وہ نہیں لے کے آیا. تو بات بڑی سمپل سے ہے کہ جب تک مینڈیٹ کی احترام نہیں ہوگا، سول سپریمیسی کی جو جنگ ہم پارلیمان کے اندر اور سڑکوں پہ لڑ رہے ہیں، ہم طاقت واپس پارلیمنٹ کو دینا چاہتے ہیں، ہم سویلین سپریمیسی کی جنگ لڑ رہے ہیں. اور اس میں انشاءاللہ 8 فروری جو ہے وہ مائل سٹون ہے. تحریک 8 فروری کے بعد بھی جاری رہے گی، 8 فروری سے پہلے بھی جاری ہے، لیکن 8 فروری 2 سال پورے ہو رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ پورے پاکستان میں شٹر ڈاؤن اور پہیہ جام کامیاب ہوگا. اچھا، یہ بتائیں کہ مذاکرات کا جو دروازہ ہے مکمل بند ہو گیا ہے یا گفتگو ہو سکتی ہے؟ پرائم منسٹر نے پچھلے دنوں بھی بات کی ہے کہ ہم بیٹھنا چاہتے ہیں PTI کے ساتھ. دیکھیں پرائم منسٹر کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ہے وہ ان کی خواہش بھی ہوئی ہے. 48 گھنٹے پہلے اس ملاقات سے پہلے وزیر اعظم ہاؤس سے ہی کال آئی تھی، وزیر اعلیٰ ہاؤس، اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وزیر اعلیٰ سے ملنا چاہتے ہیں، جس کو ایکسیپٹ کیا گیا. اور اس ملاقات میں 2 چیزوں پہ بات ہوئی ہے، وہ کوئی سیاسی ملاقات نہیں تھی. ایک اپنے صوبے کے حق کی بات ہم نے کی،
हमारे जो NFC में शेयर बनता है 4,758 अरब रुपए की बात हुई, NHP की बात हुई, AIP की बात हुई। उसके साथ साथ न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट को इन्होंने वादा हमसे किया था कि जब ये मर्ज हो जाएंगे तो हर साल 100 अरब रुपए आपको मिलेंगे। 7 साल हो गए हैं, 700 अरब रुपए बनते हैं, हमें 168 अरब रुपए मिले हैं, 532 अरब इनके ज़िम्मे रहते हैं। अगर वो 532 अरब हमें टाइम पे मिलते, हम सेहत के मराकज़ पे लगाते, वहाँ पे तालीम पे लगाते, वहाँ हम रोज़गार के मौके पैदा करते, रोज़गार होता तो ये चीज़ें दहशतगर्दी आज कंट्रोल होती। लेकिन 532 अरब इनके ज़िम्मे वो हैं, तो ये सूबे की हुकूक पे बात हुई। दूसरी जो दहशतगर्दी है, जो एक जारी लहर है, उस पर बात हुई और उस पर हमने बड़ा क्लियर स्टांस रखा कि हम बंद कमरों के फैसले को नहीं मानेंगे। ऐसी किसी भी कार्रवाई का हिस्सा हम नहीं बनेंगे जिसमें सूबे को एतमाद में ना लिया जाए, जिसमें सूबे के कैबिनेट को एतमाद में ना लिया जाए, सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव से बात ना हो। तिरा पे बात हुई, उनकी जो वफाकी वज़रा का जो रवैया है खैबर पख्तूनख्वा के मुतालिक, उस पर बात हुई। तो कोई सियासी गुफ्तगू नहीं हुई और ना हम इनके साथ कोई सियासी गुफ्तगू करना चाहते हैं। ना इमरान खान साहब की रिहाई की बात हुई, ना रसाई की बात हुई, ना उनकी केसेस की बात हुई, ना जो हमारे वर्कर इस वक्त जेलों में हैं उसकी बात हुई। क्योंकि हम ये समझते हैं, क्योंकि जब पहली बात इनसे बात हुई थी, पहली बार जब वज़ीर आज़म ने ख़ुद वज़ीर आला को कॉल की थी और जब मुलाकात का कहा गया था तो उन्होंने कहा मैं पूछ के बताता हूँ। आज तक उस पूछ के बताने का हम इंतज़ार कर रहे हैं। तो हम ये समझते हैं कि इमरान खान साहब के मुतालिक जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे उनके केसेस हैं, उनकी केसेस ना लगाना हो, उनके केसेस की सुनवाई है, या उनके मुलाकात का मामला है, या उनके इलाज का मामला है, उस मामले में मौजूदा हुकूमत बेइख्तियार है।